हेलो दोस्तों, मेरा नाम पास्टर डर्क बक्समा है। मेरा ताल्लुक यूनाइटेड स्टेट के सिटी चर्च से है और हम निहायत खुश हैं कि हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आए हैं जो लाइफ लाइन कहलाता है। हमारे प्रोग्राम लाइफ लाइन का मौजू बाइबल मुकद्दस में यूहन्ना 17 बाब उसकी 3री आयत, जहाँ कहा गया है कि हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारे तमाम पैगामात और तालीमात में हम खुदावंद और उसकी बादशाहत के मुतालिक बात करना चाहते हैं। हम यीशु मसीह और के मुतालिक बात करना चाहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे प्रोग्राम से लुत्फ अंदोज होंगे। मुझे इसका बेहद इंतजार है। खुदावंद आपको बरकत दे। फौरी तौर पर पोशीदा बादशाही के मुतालिक बताते हुए जहां पर हम थे और अब हम जहां हैं, जहां पर हम मुस्तकबिल में चैलेंज की उम्मीद कर रहे हैं। पोशीदा बादशाही ऐसी बादशाही है जिसे ज़ाहिरी आंखों से नहीं देख सकते, उसे सिर्फ रूहानी और मोहतात आंखों से देखा जा सकता है। ये एक ऐसी दुनिया है जो रूहानी दायरे में बसती है, जिसमें हम रूह की खुली आंखों के बगैर बिल्कुल भी दाखिल नहीं हो सकते। इसमें एक पोशीदा बादशाह है, वो कोई और नहीं बल्कि खुदा खुद तसलीस में है, जो कि कहती है कि वही अब्दियत का कभी ना टलने वाला पोशीदा और सिर्फ वही दानिशमंद खुदा है। और इस अबदियत की बादशाह की एक बादशाही है जिसमें वो हमारे दिलों के तख्त पर हुकूमत करता है, जो कि इस पर ईमान रखने की एक पोशीदा ताकत के साथ जुड़ी हुई है कि उसने हमारे लिए क्या किया और उसकी बादशाही हमारे अंदर हमारे दिलों के तख्त पर है। और जैसे कि उसका असर और रसूख कि वो कौन है हमें बदल कर रख देता है और जो कुछ करते हैं और जैसे ज़िंदगी गुजारते हैं उससे ज़ाहिर होने लग जाता है कि वो हमारी ज़िंदगियों पर हुक्मरानी और हुकूमत करता है। वाकई में गवाहों का पोशीदा बादल हमें घेरे हुए है। इब्रानियों 12 बाब कहता है कि वो सब जो अब्राहम के वक्त से गुजरे हैं वो गवाहों का पोशीदा बादल हैं, जिनको हम देख नहीं सकते लेकिन वो दरियाफ्त कर सकते हैं कि जमीन पर क्या चल रहा है। वो चश्मदीद गवाह हैं और वो जानते हैं और पीछे बैठकर हमारी बारी को देख रहे हैं। वो हमारे उस वक्त को जो हम इस मैदान में गुजार रहे हैं देख रहे हैं। ये सब कुछ रूहानी आंखों से देखा जा सकता है। यहाँ पर अंदर से बाहर तक बुनियादी उसूल हैं और सिर्फ चश्मदीद गवाह ही नहीं बल्कि एक पोशीदा फौज भी मौजूद है, जो कि फरिश्तों की पोशीदा फौज है। हर बादशाही में एक बादशाह होता है और एक फौज भी होती है। हर बादशाही में एक आइन मौजूद होता है, शाही आइन, जो कि असल में खुदा का कलाम है। और फिर वहां पर पोशीदा शहर और ममालिक हैं। इब्रानियों 11 बाब उस मुल्क के मुतालिक बात करता है जिसको सिर्फ रूहानी आंखों से देखा जा सकता है। और शहर कुछ और नहीं बल्कि लोगों का ग्रोह है, जहाँ पर खुदा रहता है, जहाँ पर खुदा एक साथ एक बरादरी में रहता है जिसको उस पोशीदा बादशाह ने ईमान की ताकत से बनाया होता है। और ये सब मिलकर एक पोशीदा घर को तश्कील देते हैं, जिसके मुतालिक हम 2 हफ्ते पहले बात कर चुके हैं। और बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि हम में से हर एक उस घर में जिंदा पत्थर की मानिंद है। और ये फरमाती है कि मसीह खुद कोने के सिरे का पत्थर है। और पुराने वक्तों में लोग उस कोने के सिरे के पत्थर पर कैसे तामीर करते थे, वो इस पत्थर को बिल्कुल कामिल तौर पर एक लेवल पर रखते थे, जो कि बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बेहतर पत्थर और मुरब्बा का पत्थर होता था, जिससे वो बुनियाद की एक कामिल लाइन खींचते थे जो कि इफ्की और अमूदी तौर पर होती थी।
اور وہ اس طرف اور اس طرف تعمیر کرتے تھے۔ اور پھر بائبل مقدس فرماتی ہے کہ بنیاد کونے کے سرے کا پتھر ہے جس کی مدد سے عمارت جڑی ہوتی ہے، نبیوں اور رسولوں کی بنیاد پر جو کہ یسوع مسیح کا مکاشفہ ہیں، اور اس پر سارا گھر اٹھنا شروع ہو جاتا ہے اور ایک پاک گھر بن جاتا ہے جس کو خدا کی نظر کیا ہو اور زندہ پتھروں سے بنا ہوتا ہے۔ اور بائبل مقدس فرماتی ہے کہ آپ اور میں زندہ پتھروں کی مانند ہیں جو کہ محبت میں ایک ساتھ ایمان کے وسیلہ سے تعمیر کیے ہوتے ہیں اور ایک خوبصورت پاک گھر بن جاتے ہیں جس میں خدا کا روح رہنے کے لیے بس سکتا ہو۔ اور جوڑ جو کہ ان زندہ پتھروں کو ایک ساتھ جوڑ کر رکھتا ہے وہ کچھ اور نہیں بلکہ روح القدس کے پھل ہیں جو کہ ہمیں فضل میں مکمل طور پر ایک دوسرے کے ساتھ جوڑے رکھتے ہیں۔ ہر چیز جو میں کہہ رہا ہوں یہ سب بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے، یہ سب کچھ سمجھا جا سکتا ہے اگر روحانی آنکھیں ہوں، اور ہم زندہ پتھروں کی مانند ہیں۔ ہم نے پچھلے پیغام میں ایک چیلنج رکھا تھا، 2 تیموتھیوس 2:20 میں پڑھا تھا۔ یہ فرماتی ہیں کہ بڑے گھر میں نہ صرف سونے چاندی ہی کے برتن ہوتے ہیں بلکہ لکڑی اور مٹی کے بھی، بعض عزت اور بعض ذلت کے لیے، پس جو کوئی ان سے الگ ہو کر اپنے تئیں پاک کرے گا وہ عزت کا برتن اور مقدس بنے گا اور مالک کے کام کے لائق اور ہر نیک کام کے لیے تیار ہوگا۔ ہم نے عزت کے اور ذلت کے برتنوں کے متعلق بات کی جن میں کچھ سونے چاندی اور کچھ لکڑی کے برتن تھے۔ اگر ہم فاصلہ طے کرتے ہیں تو ہم عمل کو گلے لگا لیتے ہیں اور ایسی زندگی گزارنے لگ جاتے ہیں جس کے لیے اس نے ہمیں بلایا ہوتا ہے اور جس سے ہم اس کے عظیم گھر میں عزت کے برتن ٹھہرائے جاتے ہیں۔ اب ایک اور بات جس پر میں 2 بار زور دینا چاہوں گا، جس کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ خدا کی بادشاہی، آسمان کی بادشاہی، جب آپ اپنے نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں تو یہ جمہوریت نہیں ہے۔ بادشاہت میں بادشاہ کا مکمل کنٹرول ہوتا ہے، اس کا کلام ہی آئین ہے، اور اسے سمجھیں کہ وہ بادشاہت میں ہر ایک کا مالک ہوتا ہے۔ دیکھیں کہ بادشاہت میں فرد نہیں بلکہ شہری ہوتے ہیں، اور شہری بننے کے لیے آپ کو بادشاہت میں پیدا ہونا پڑتا ہے۔ اور جب میں اور آپ اس آسمان کی بادشاہی کی شہری بن جاتے ہیں تو ہم ایمانداروں کی روحانی برادری میں پیدا ہو جاتے ہیں، اور بادشاہ سب کچھ اپنے کنٹرول میں رکھتا ہے اور شہریوں کا مالک بن جاتا ہے۔ چاہے دنیاوی معنوں یا دنیاوی لحاظ سے بادشاہ آ سکتا ہے اور جب مرضی آپ کے بیٹے یا بیٹی کو لے کر فوج میں شامل کر سکتا ہے یا آپ کی بیٹی کو لے کر محل میں لے جا سکتا ہے، اور وہ جو چاہیں اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں، اس لیے کیونکہ شہری بادشاہ کی مملکت ہیں۔ جمہوریہ حکومت اس طرح کی ہوتی ہے جہاں پر حکومت لوگوں کی طرف سے اور لوگوں کے لیے ہوتی ہے۔ ہمارے پاس ایک وقت ہوتا ہے، ہمیں کہنے کا حق ہوتا ہے، ہم فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اور میں ایک پادری کو ساؤتھ افریقہ سے سن رہا تھا کہ ہم بادشاہت میں کس طرح پیدا ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب انگلینڈ کی مشترکہ دولت کو افریقہ کی ثقافت میں لایا گیا، اور اس نے کہا کہ اس سے پیشتر ہم سڑک کی غلط سمت پر سوار تھے جہاں پر ہمیں ایک دن میں 40 مرتبہ تک چائے پینی ہی ہوتی تھی، اور پھر لندن میں ہمیں انگلش بولنی پڑتی تھی اور ہمیں انگلش میں سوچنا پڑتا تھا، لیکن پھر بھی ہم نے وہ کلچر اختیار کر لیا اور ہم آباد ہو گئے کیونکہ ہم اس بادشاہی کے شہری تھے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ امریکہ میں انہوں نے واضح کیا، اور میں نے سوچا کہ یہ تو دلچسپ ہے کہ ہر ایک اپنی ایک رائے رکھتا ہے، اور کبھی کبھار ہم سوچتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ یسوع میرے گناہوں کے لیے موا، لیکن مسیحی زندگی میں اس طرح جیا جاتا ہے جس میں ہمارا اپنا فیصلہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو اپنے وقت میں سے، توانائی میں سے، جذبات میں سے کتنا دیں گے۔ مجھے خود فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ میں اس کے ساتھ کیسے تعلق قائم کروں، اور ہمارے پاس انتخاب موجود ہوتا ہے، لیکن ہمیں یہ محسوس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک ایسی بادشاہی میں ہیں جس میں بادشاہ ہمارا مالک ہے اور وہ ہماری ہر چیز کا مالک ہے، اور یہی حقیقت ہے۔ آپ جانتے ہیں یہاں 1 کرنتھیوں 6:19-20 میں لکھا ہوا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے، اور تم اپنے نہیں کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو، بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو۔ یہ دیوانگی ہے، آپ اور میں اپنے نہیں بلکہ خون سے خریدے گئے ہیں۔ ہم بادشاہت میں شہری کی حیثیت سے ہیں۔ ہم پہلے اجنبی تھے لیکن بہت سے آسمان کی بادشاہی میں پیدا ہوئے ہم اجنبی سے بنتے ہیں، جس موجودہ شیطانی زمانے کا ذکر پولس رسول کرتا ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں۔ ہم زندگی میں سبق سیکھ رہے ہیں تاکہ ہم یسوع کی مانند بن سکیں، مگر یہ ہمارا گھر نہیں ہے، یہ ہماری توجہ نہیں ہے، یہ اقدار، یہ نظام، یہ تہذیب، ہر چیز بس اب تک کے لیے ہے۔ پولس مزید یہ کہتا ہے، اس کو سمجھیں، 1 کرنتھیوں 3 باب اس کی 10 آیت،
جس میں وہ اس زندہ گھر اور بنیاد اور ہماری زندہ پتھر ہونے کی حیثیت سے احتساب کے متعلق بادشاہ سے شہری ہونے کے ناطے بات کرتا ہے۔ پہلا کرنتھیوں 3 باب اس کی 10 آیت۔ میں نے اس توفیق کے موافق جو خدا نے مجھے بخشی دانا معمار کی طرح نیو رکھی، اور دوسرا اس پر عمارت اٹھاتا ہے۔ بس ہر ایک خبردار رہے کہ وہ کیسی عمارت اٹھاتا ہے، کیونکہ سوا اس نیو کے جو پڑی ہوئی ہے اور وہ یسوع مسیح ہے، کوئی شخص دوسری نہیں رکھ سکتا۔ اگر کوئی اس نیو پر سونا یا چاندی یا بیش قیمت پتھروں یا لکڑی یا گھاس یا بھوسے کا ردا رکھے تو اس کا کام ظاہر ہو جائے گا، کیونکہ جو دن آگ کے ساتھ ظاہر ہوگا وہ اس کام کو بتا دے گا، اور وہ آگ خود ہر ایک کا کام آزما لے گی کہ کیسا ہے۔ جس کا کام اس پر بنا ہوا باقی رہے گا اجر پائے گا، اور جس کا کام جل جائے گا وہ نقصان اٹھائے گا، لیکن خود بچ جائے گا مگر جلتے جلتے۔ یہی وہ باتیں ہیں جس کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ صحیح طریقہ نہیں اندر داخل ہونے کا، یہ ایک خوبصورت آیت ہے، کیونکہ یہ ہمیں آرام دہ احساس دلاتی ہے کہ ڈگ جیمز سیلی اور ہر کوئی وہ کہتا ہے کہ جو میں نے تمہارے لیے کیا تم اس کی وجہ سے بچائے گئے، نہ کہ تمہارے اپنے اعمال سے۔ یہ یہاں پر لکھا ہوا ہے، یہ فرماتا ہے کہ یہ اسی کے کرنے کی وجہ سے ہے اور اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنے کی وجہ سے ہے۔ یہاں پر اس میں ایک قسم کا تحفظ پایا جاتا ہے، مگر یہاں پر احتساب بھی موجود ہے، جو کہ کہتا ہے ہم عدالت میں اس کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ وہ عدالت نہیں جس میں شریر ایک طرف اور راست باز ایک طرف، مگر یہاں پر ایک دوسری نشست موجود ہے جس کو بیمر کی نشست کہا جاتا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 5 باب 10 آیت کہتی ہے، کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے، تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلہ سے کیے ہوں، خواہ بھلے ہوں یا برے۔ کیا آپ ہر شخص کی تصویر کشی کر سکتے ہیں جو اس وقت اس کمرے میں موجود ہے؟ وہاں پر ہر ایک کو بغیر کسی نمائندے کے یسوع کے سامنے جو کہ بیمر کی نشست پر کھڑا ہونا ہوگا، تاکہ آپ کی اور میری زندگی کے اعمال کے نتائج کو سامنے لائے، اور وہ سب جو ہم نے اس کے فضل سے کیا، ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ جو اس کمرے میں ہے ایسا ہوگا۔ اور یہ یقینی اور زیادہ یقینی ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، اور یہ کچھ اور ہوگا۔ اور یہ بات ہے کہ پولس کہتا ہے کہ دیکھو میں اس کی بنیاد رکھ چکا ہوں تاکہ تمہیں اس دن شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ بیمر کے نشست شہنشاہ کے لیے ایک اونچا پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں پر کئی بار شہنشاہ خود جج ہوتا ہے، خاص طور پر اہم مقدموں میں، لیکن اندازہ کریں کہ وہاں پر بالکل انعامات بھی موجود ہوتے ہیں، وہاں پر نجات سب کے لیے موجود ہوتی ہے۔ یہ کوئی فردوس اور جہنم کی بات نہیں ہوتی، بلکہ یہ ایک اندازہ ہوتا ہے کہ ہم نے کیا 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 اور ہمارا انعام کیا کیا ہوگا۔ وہاں پر بہت ہی زبردست انعامات ہوتے ہیں جن کا وعدہ ان پوشیدہ بادشاہی کے شہریوں سے کیا ہوتا ہے، اور جن کو بادشاہ نے خریدا ہوتا ہے، جو کہ بادشاہ کی مملکت ہوتے ہیں، جو کہ اپنا سب کچھ دے دیتے ہیں اور انہیں سونا ملتا ہے، اور وعدہ کیے ہوئے بہت ہی زبردست قسم کے انعامات ہوتے ہیں۔ 7 کلیسیاؤں کے نام لکھے گئے خط میں جب ہم اس حوالے کا سارا مکاشفہ دیکھتے ہیں تو خدا کے تمام کام جو اس نے مختلف ادوار میں کیے تو وہ اس کی تصویر کشی کرتے ہیں کہ ہمیں کیسا ہونا چاہیے اور کیا کچھ کرنا چاہیے۔ یوحنا جو کہ پتمس کے جزیرے پر تھا، اپنے ایمان کی وجہ سے جلا وطن تھا، وہ کہتا ہے کہ جب میں خداوند کے دن روح میں آ گیا تب خداوند نے مجھ پر ظاہر کیا۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک بڑی آواز سنی اور اس نے کہا کہ میں نے زندہ یسوع کا مکاشفہ دیکھا، اور وہ اس برہ کی مانند نہیں تھا جس کو صلیب پر کچلا گیا، وہ آگ کی مانند تھا اور سفید جامہ پہنے ہوئے تھا، اور ایک 2 دھاری تلوار اس کے منہ سے نکلتی تھی۔ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند تھیں اور پاؤں خالص پیتل کے تھے، اور اس کی آواز زور کے پانی کی سی تھی۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں مر گیا تھا لیکن اب زندہ ہوں، موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں، اسے لکھیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کچھ اس نے کہا۔ اس نے 7 خط 7 کلیسیاؤں کو دینے کے لیے اسے دیے۔ وہ ایسے خطوط تھے جو ظاہر ہوتے ہیں۔ اگر آپ پہلے 3 ابواب مکاشفہ کے پڑھنا چاہیں تو یہ اس ہفتے آپ کی عقیدت ہوگی۔ حالات اور چیلنجز 2000 سال پہلے سے اب تک جو کلیسیا کو گزرے وقتوں سے درپیش رہے ہیں، 7 طرح کے مختلف حالات سے گزرے، لیکن اسے پورا سمجھیں اور ان تمام چیلنجز کو بھی جو ہمیں درپیش رہے۔ اور ہم اس وقت کلیسیا میں آخری زمانے میں زندگی گزار رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ ایسے زمانے میں تم ان لہروں کا شکار ہو سکتے ہو، لیکن تمہیں ایسی تمام چیزوں سے کنارہ کشی کرنی ہے اور ان سب چیزوں سے فاصلہ رکھنا ہے اور صرف مجھ پر بھروسہ رکھنا ہے۔ وہ فرماتا ہے کہ جو غالب آئے اس کے لیے انعامات ہوں گے، 7 کلیسیاؤں کے لیے 7 طرح کے انعامات، اور یہ سب اس ایماندار کو بخشے جائیں گے جو غالب آئے اور کنارہ کرے۔ اسے خدا کی طرف سے سونے کے انعامات بخشے جائیں گے، غالب آنے والے انعامات کو حاصل کریں گے۔
मैं उन सब इनामात को तो नहीं, लेकिन मैं उनमें से 1 से 2 के बारे में बयान करूंगा, क्योंकि ये बहुत दीवानगी है कि हम उस पोशीदा बादशाही में शहरी हैं जिसमें पोशीदा बादशाह, पोशीदा फौज, गवाहों का एक पोशीदा बादल शामिल है। ये हमारा वक्त चल रहा है कि हम अजनबियों और गैर अक़वाम को ज़मीन पर इकट्ठा करें। ये हमारा वक्त है कि हम हर तरह से उसकी मानंद बनने के लिए सीखें और सबको उसके लिए अपने साथ इस ज़बरदस्त सफ़र में ले लें। यहाँ पर वो कुछ मजीद बात करता है। वो फरमाता है मुकाशफा 2 बाब 7 आयत में, वो कहता है कि यहाँ पर कुछ इनामात गालिब आने वालों के लिए हैं, और जैसे जैसे इस ज़माने का वक्त इख्तिताम की तरफ बढ़ता जाता है, मैं समझता हूँ कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मसीह की ज़मीन पर आने वाली 1000 साला बादशाही पर तालीमात को हासिल करने की ज़रूरत है। मुकाशफा 2 बाब 7 आयत, जिसके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। अब बुनियादी तौर पर जिंदगी का दरख्त अब्दियत को जाहिर करता है। हकीकत में वो मुकाशफा में फरमाता है ऐसे लोग जो अपनी जिंदगी में ईमानदार रहे और गालिब आए, वो फरमाता है कि मैं उन्हें अब्दियत बख्शूंगा, अगरचे वो मर भी जाएं, वो पहली क़यामत में जिंदा किए जाएंगे। इस ज़माने के आखिर में जब मसीह वापस आएगा तो अब्दियत में 1000 साला हुक्मरानी और हुकूमत करेंगे। जिस वक्त हुकूमतें उरूज और जवाल का शिकार होती होंगी तो वो लोग शाही निजात में मसीह का हिस्सा होंगे। और वो कहता है कि दूसरी मौत का उनको कुछ ज़रर ना पहुंचाएगी, क्योंकि वो लोग उसकी पहुंच से दूर होंगे। ये है जिंदगी का दरख्त, ये अब्दियत है। इसीलिए पौलुस फरमाता है कि मैं अपने बदन को मारता और कूटता हूँ, और मैं हर चीज़ को कूड़ा समझता हूँ, ताकि मैं उसकी जी उठने की कुव्वत को जान सकूँ और हर तरह से मसीह के मुर्दों में से जी उठने की कुव्वत को हासिल कर सकूं। वो बचाए जाने के मुतालिक बात नहीं कर रहा, वो इससे भी बहुत आगे की बात कर रहा है। बचाए जाना और दोबारा से बचाए जाना, वो सोने के इनामात को हासिल करने की बात कर रहा है। इलाही बुलाहट की क्या कीमत है? उसकी कीमत मसीह के साथ अगले जमाने में अब्दियत में हुक्मरानी और हुकूमत है, और खुदा की बादशाही में देखें कि ये मुकम्मल तौर पर पोशीदा है जो जाहिर होती जाती है, और उसका हिस्सा बने। मुझे माफ कीजिएगा, मैं थोड़ी देर के लिए पुरजोश हो गया था। हबक्कूक 2 बाब उसकी 14 आयत कहती है, क्योंकि जिस तरह समंदर पानी से भरा है उसी तरह जमीन खुदावंद के जलाल के इरफान से मामूर होगी। और ज़िक्रिया 14 बाब 9 आयत में कहता है कि जब आप वहां जाएंगे तो वहां पर ऐसी चीजें देखेंगे जो पहले कभी ना देखी होंगी। यहाँ पर बहुत सी आयात मौजूद हैं, लेकिन वो वादा करता है उसके पास बहुत ही ज़बरदस्त इनामात हैं उसके लिए जो उसके लिए कोशिश करते हैं और सोने को हासिल करना चाहते हैं। सुने मुकाशफा 2 बाब 10 आयत, जिसमें ज़िंदगी के ताज का जिक्र है। जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ न कर। देखो इब्लीस तुम में से बाज़ को कैद में डालने को है ताकि तुम्हारी आजमाइश हो, और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। मुकाशफा 2 बाब 17 आयत में उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफेद पत्थर दूंगा। बीमर की नशिस्त पर जहां पर शहंशाह अदालत करेगा कि आपके पास सफेद या काला पत्थर होना चाहिए। अगर आप मुजरिम ठहरे तो आपको अदालत में काला पत्थर थमाया जाएगा, और अगर आप मुजरिम ना हुए तो आपको सफेद पत्थर थमाया जाएगा। लेकिन ओलंपिक गेम्स में शहंशाह जज की नशिस्त पर बैठा होता है, और गेम्स के इख्तिताम पर जब जीतने वाले को ताज पहनाया जाता है तो शहंशाह उनको सफेद सफेद पत्थर थमाता है जिस पर उनका नाम लिखा हुआ होता है, जो मैदान में मारने में माहिर होते हैं, और उन्हें जश्न मनाने के लिए दावत देता है। इसके मुतालिक पौलुस रसूल मैदान में इनाम के लिए दौड़ने वाले की बात करता है। ये कुछ ओलंपिक गेम्स की फहरिस्त में लिखा होता है, सो उन्हें इनाम दिए जाते हैं जिन सफ़ेद पत्थरों पर लिखा होता है कि तुम गालिब आए हो और तुम वाकई में बहुत ही बेहतरीन हो। तुम वाकई में बेहतरीन हो और ये नाम तुम्हारा अपना नहीं बल्कि मैंने तुम्हें बख्शा है। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपके माँ बाप आपको नाम देते हैं जब आप पैदा होते हैं। याकूब के माँ बाप ने उसे नाम बख्शा जब वो पैदा हुआ। उसके नाम का मतलब पीछा करने वाला या धोखा देने वाला। लेकिन जब उसने खुदा के साथ कुश्ती लड़ी तो उसके बाद उसका नाम नया रखा गया जो कि इसराइल था, जिसका मतलब खुदा के साथ जिद्दोजहद करना और गालिब आने वाला है। और ये सब नाम हमारे लिए निशान होते हैं और हमारी लड़ाइयों में जीत की बिना पर होते हैं जिनके लिए वो कोशिश करता रहता है। ये डर्क से मुख्तलिफ नाम होगा जिसका मतलब तारीक नदी से निकला हुआ। दूसरे लफ्जों में पहाड़ी बाशिंदा है जो कि तारीक नदी से कदरे बेहतर है। अब इसे समझें कि ये नया नाम होगा जो वो आपको बख्शेगा। ये वो नहीं जो आपके माँ बाप ने आपको दिया। वो कहता है कि मैं तुम्हें उसे बख्शूंगा और तुम्हें शादी की बड़ी ज़ियाफत में भी मदु करूंगा जहां पर सब कुछ नया होगा। तुम वहां पर होंगे।
मुझे ये पसंद है। चलो कलीसिया, क्या आप वहां होना पसंद करते हैं जहां वो पोशीदा मन बख्शेगा? ये खुदा के कलाम में एक गहरा मुकाशवा है जो कि हमें गहरे तौर पर छूता है। वो हमें बुराई में से निकालता और दीनदारी में चलने के लिए बुलाता है। पोशीदा मन इस वक्त हो रहा है और इससे आगे भी होगा। वो आगे बढ़ता है और बढ़ता ही जाता है। ये फरमाता है कि उन्हें मसीह के साथ तख्त पर बैठने की इजाजत होगी। मुकाशवा 3:21। जो गालिब आए मैं उसे अपने साथ अपने तख्त पर बिठाऊंगा, जिस तरह मैं गालिब आकर अपने बाप के साथ उसके तख्त पर बैठ गया। वाह, ये दीवानगी है। इसे आगे पढ़ें तो लिखा है कि वो कौमों पर लोहे के असास से हुकूमत करेंगे। हम देखेंगे और इनके साथ शरीक होंगे जो गालिब आएंगे। वो जो गालिब आएंगे, वो जो वहां जाना चाहेंगे, रूहानी आंखों से देखने में वो यस्सु की मानिंद होंगे और उसके साथ तख्त पर होंगे और वो तमाम अमल में उसके साथ होंगे। इसमें लिखा है कि अगर हमने उसके साथ मुसीबत काटी तो हम उसके साथ हुकूमत भी करेंगे। और इसमें कोई हैरत नहीं कि पौलुस कहता है कि मैं इसे देखता हूं और मुझे हैरत नहीं होती क्योंकि मैं इनाम के लिए कोशिश करता हूं। अब हम ये तमाम चीज़ें देखते हैं। यहाँ पर 7 चीज़ें हैं और मैं इसे सुबह का सितारा दूंगा। मुकाशवा 2:28। सुबह का सितारा सुबह सवेरे का सितारा है जो बिल्कुल सुबह सवेरे होता है। ये वो तवक्को है जो आने वाले वक्त का इल्म देती है और ये इतना यकीन दिलाती है और हमारी ज़िंदगी गुजारने में तब्दीली लाती है और हमें हौसला देती है। जैसा कि हम गालिब आते हैं, इनमें से कुछ चीज़ें उस वक्त हो रही हैं और ये सब कुछ आगे चलता रहेगा। और हम यस्सु को देखते हैं कि वो कहता है कि चलो कलीसिया, सिर्फ बचाए जाने पर ध्यान ना दें बल्कि इस मिराज की जानिब देखें और मेरी मानिंद बनो और कायनात में सितारे की मानिंद चमको। देखो मैं क्या पेश कर रहा हूँ और हर तरह का बोझ उतार डालो और इस दौड़ में बर्दाश्त के लिए दौड़ो, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा है जो मैं तुम्हें पेश करना चाहता हूँ। ये बहुत ही बड़ा है। ये इस तरह से है, हम इसे मुकाशवा 19 बाब में देखते हैं। आसमान से फौजों के साथ सफ़ेद घोड़े पर आते हुए बादलों की गरज के साथ फौजों का आसमान से उतरना, ताकि उसकी बादशाहत को ज़मीन पर कायम होता हुआ देखें। और वो खून की छिड़की हुई पोशाक पहने हुए है और उसका नाम कलाम खुदा कहलाता है। और आसमान की फौजें सफ़ेद घोड़ों पर सवार और सफ़ेद और साफ महीन कतानी कपड़े पहने हुए उसके पीछे पीछे हैं। यहाँ पर यस्सु की तस्वीर कशी खून से छिड़की हुई पोशाक से बनी हुई है। वो कहता है कि चलो कलीसिया, क्या तुम देख रहे हो कि मैं तुम्हें क्या पेश कर रहा हूं? सब कुछ जाने दो और इनाम के लिए कोशिश करो। आज हमारे लिए एक चैलेंज है कि हम इस बुलाहट को कबूल करें, इस चैलेंज को कबूल करें और इसके लिए कोशिश करें। अजीम घर में इज्जत के बर्तन बने। और यहाँ पर चंद चीज़ें हमें समझने की ज़रूरत है। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत बड़ी है। हम अपने आप को बदल नहीं सकते। हम सिर्फ अमल को कबूल कर सकते हैं और इसे बदलने की इजाज़त दें। हम में से अक्सर इसे करने के लिए अपनी ताकत से अपनी मर्जी पूरी करते हैं और अपने मकासद रखते हैं। और हम में से कुछ इस खेल में आते हैं और आराम में दाखिल होने के लिए मेहनत करते हैं, जो कि एक तजाद की मानंद लगता है। लेकिन सच्चाई ये है कि यहाँ पर रूहानी खुदा मौजूद है जो कि हमें तब्दील कर सकता है। और एक चीज़ के हमें उसे ऐसा करने देना चाहिए और उस पर भरोसा रखना चाहिए और उसे जाने नहीं देना चाहिए। याकूब ने अपनी जिंदगी में ऐसे काम किए, उससे गलतियां सरजद हुई। आखिरकार वो यब्बूक के घाट पे पहुंचा और उसका भाई ईसू बदले की आग में उसको मारने के लिए वहां पहुंचा। उसका माजी उसका पीछा कर रहा था और उसने अपने कुनबे को नदी पार कराई और खुद पीछे यब्बूक के घाट पर रात गुजारने के लिए ठहरा। उसने कहा कि उसे एक रूहानी आदमी मिला। वो कोई और नहीं बल्कि मसीह था, जिसके साथ उसने पूरी रात कुश्ती लड़ी। आप जानते हैं कि वो क्या कर रहा था? वो अपनी पुरानी फितरत से कुश्ती कर रहा था, अपने अंदर के शैतान से कुश्ती कर रहा था। वो अपनी तमाम की हुई गलतियों से कुश्ती लड़ रहा था। लेकिन एक चीज जो उसने की, उसने उस रूहानी आदमी को पकड़े रखा और मजबूती से थामे रखा और कुश्ती करता ही रहा। ऐसा नजर आता था कि वो जीतने ही वाला था, मगर वो जीत ना सका। और 1 मिनट याकूब ने उसको इस तरह से कर दिया कि जैसे वो बीमार या अपाहज हो, लेकिन वो जीत ना सका। उसने कहा कि मुझे जाने दो। उसने कहा नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं तुझे जाने ना दूंगा जब तक कि तू मुझे बरकत ना दे दे।
اور فرشتے اس روحانی آدمی کو دیکھ رہے تھے جو کہ کوئی اور نہیں بلکہ مسیح تھا۔ اس نے کہا آگے کو تیرا نام یعقوب نہ ہوگا بلکہ میں تجھے نیا نام اور سفید پتھر پہلے سے ہی بخشوں گا۔ تیرا نام اسرائیل ہوگا کیونکہ تو نے خدا کے ساتھ زور آزمائی کی اور تو غالب آیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا پیغام سن کر اچھا لگا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ ہم اختتام کریں میں ہر ایک کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ میرا ایمان ہے کہ خدا آپ میں سے سب کو شفا بخشے گا اور اپنی قوت اور خیال کو آپ کے لیے ظاہر کرے گا۔ وہ آپ کو چھونا اور برکت دینا چاہتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا ہاتھ اس جگہ پر رکھیں جہاں آپ درد محسوس کرتے ہیں یا جہاں پر کوئی مسئلہ ہے۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا اور میرا ایمان ہے کہ خدا کی قوت روح القدس آپ کے بدن کو چھوئے گا اور شفا دے گا۔ اے باپ، اس وقت میں یسوع کے نام میں جانتا ہوں کہ تو ان تمام لوگوں سے پیار کرتا ہے جو دیکھ رہے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ تو اپنی عظیم قوت کو ظاہر کر اور انہیں شفا بخش۔ ابھی اسی وقت یسوع کے نام سے ہم درد اور بیماری کی قوت کو زائل کرتے ہیں اور ہم حکم دیتے ہیں کہ یسوع کے نام سے ان بدنوں کو چھوڑ دے۔ کمر کے درد، مہروں کے مسائل، جوڑوں کے مسائل، ایتھرائٹس، ہم بدن کے ان تمام حصوں تک تیری شفا کو مانتے ہیں، تیری شفا کو مانگتے ہیں۔ اے خدا، تمام چیزوں کو سیدھا کر دے۔ کینسر اور خون کی بیماریاں ہم یسوع نام میں دعا کرتے ہیں۔ خدا تو نے انہیں چھوا اور شفا یاب کیا ہے، بحال کیا ہے اور صلیب کی قوت کو جاری کیا ہے جس سے تیری شفا تیرے لوگوں پر ٹھہری ہے۔ ہم ابلیسی کاموں کو لوگوں کی زندگیوں میں سے یسوع کے نام سے نکالتے ہیں۔ خدا، اپنے لوگوں کو شفا بخش اور ظاہر کر کہ تو ان سے کتنا پیار کرتا ہے۔ اور خداوند، دعا کرتا ہوں کہ خدا تو ان پر اپنے آپ کو رویا اور خوابوں میں ظاہر کر، انہیں شخصی طور پر بتا کہ تو کون ہے اور ان سے کتنا پیار کرتا ہے۔ ہم یہ دعا مانگتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اگر آج آپ ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے اور آپ اس کے پیروکار بننا چاہتے ہیں تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اس سادہ دعا کو میرے ساتھ کریں۔ یہ دعا آپ کی زندگی میں نجات کو لائے گی اور واقعی میں مستقبل اور ابدی منزل پر بھی اثر انگیز ہوگی۔ اگر آپ ان سب چیزوں پر یقین رکھتے ہیں تو خدا کا روح آپ کو بالکل نیا بنا دے گا۔ اس دعا کو میرے ساتھ کریں جو کہ آپ کی زندگی میں نجات کے دروازے کو کھول دے گی۔ اس دعا کو میرے پیچھے بولیں۔ اے باپ، میں یسوع کے نام میں تیرے پاس آتا ہوں۔ خداوند، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں گناہگار ہوں، مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو میرے لیے صلیب پر موا اور پھر جی اٹھا۔ مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے۔ مجھے بچانے کے لیے میں تیرا شکر گزار ہوں۔ یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا کی ہے تو خدا کا اطمینان آپ پر آ چکا ہے اور اب آپ اپنے آپ کو بالکل نئی زندگی میں دیکھیں گے اور یسوع کی پیروی کریں گے۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو اس پر ایمان لاتے ہیں وہ میرے لیے موت میں سے گزر کر زندہ ہوا اور اس کی مذمت نہیں کی جائے گی۔ اور جیسا کہ ہم آگے بڑھتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ ہمارا تھیم ہے جو کہ یوحنا 17 باب 3 آیت میں لکھا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور اس کی سلامتی آپ پر ہو۔